चल साहब, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, बीइंग एन एक्स सिविल सर्वेंट, 90s में जब हम एकेडमी में थे, 1977 की जो पीएनए मूवमेंट थी, उस वक्त पाकिस्तान का जो ऑफिस था सुपरिंटेंडेंट पुलिस एसपी का, एएसपी का और डिप्टी कमिश्नर का, उसको क्राउड मैनेजमेंट की इतनी एक्सपीरियंस नहीं थी। 77 के बाद द ऑफिस ऑफ द डिप्टी कमिश्नर एंड द सुपरिंटेंडेंट पुलिस ने क्राउड मैनेजमेंट की बहुत टेक्निक्स डेवलप कर ली हैं। 77 के बाद कभी भी क्राउड पाकिस्तान में किसी गवर्नमेंट को सीरियसली चैलेंज नहीं कर सका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए डॉक्टर साहब, 77 में ही क्राउड मैनेज कर लिए गए थे, मैं जिम्मेदार था। अच्छा, खरबड़ी साहब ने तो ठीक ठाक मसला डाल दिया। नहीं, था वो उसी की तरफ इशारा कर रहा हूँ, मैं उधर ही बता रहा हूँ आपको, उसका उसी का मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ। मैं प्लानिंग का जिम्मेदार था। इनिशियली हमें भी समझ नहीं लगी, जैसे आप कह रहे हैं कि क्राउड, किस शहर की बात कर रहे हो? मैं लाहौर में था। अच्छा। मैं आई वाज इन हेडक्वार्टर 10 डिवीजन एंड आई वाज दी ऑफिसर इंचार्ज, मैं ऑपरेशनल इंचार्ज था ऑपरेशंस का, एंड आई वाज प्लानिंग ऑल दी थिंग। फिर जाके मैंने सारा नीले गुंबद का ही ज्यादा मसला होता था, वहाँ जाके सारा चेयरिंग क्रॉस वो मैंने बनाई, उसकी प्लान बाद में वर्कआउट की और वो बिल्कुल क्राउड गायब हो गए। देखिए, फौज की आप बात कर रहे हैं ना, मैं नहीं, आर्मी लगी हुई थी ना, मार्शल लॉ जो लगा दिया, तो आर्मी डिप्लॉयड थी वहां पे, हम सारे आर्मी। मैं एसपी की बात कर रहा हूँ। मैं वो बाद वो लोग हमारे साथ अंडर कमांड थे। पुलिस जो है वो जब मार्शल लॉ लगता है तो पुलिस अंडर कमांड हो जाती है फौज के, और फौज उनको मार्शल लॉ नहीं लगने लगा। नहीं, पुलिस ट्रेंड है अभी, पुलिस ट्रेंड है। मैं आपको बताता हूँ कि क्या, जब हमारी सिचुएशन यूं डेवलप हुई कि जैसे ही ये निज़ाम मुस्तफ़ा का किस्सा आया तो लोग बिल्कुल सड़कों पे, आज भी मजहबी कार्ड जो है वो बड़ा वोलेटाइल हो सकता है, लेकिन इमरान हुसैन, हाँ, लेकिन कंट्रोल करने के तरीके, इनके पास ऑप्शंस बनी हैं। उस वक्त जब हमने स्केयरली उसको हैंडल करने की कोशिश की तो लोग आके, हमारे जवान राइफल पकड़ के खड़ा, उसके सामने खड़े हो गए, कहते मारो गोली, और जवान ने गोली चलाने से इनकार किया। उन्होंने कहा कि जनाब, जिस नबी के नाम पर यह गोली खाना चाहता है, मैं उस नबी का मानने वाला हूँ, मैं ही जान लेके अपने आप को गुनाहगार करूँ। तो ये किस्सा हमारे बिल्कुल मुसीबत बन गई वो, कि जब आपका अपना जवान ही फायर नहीं करना चाह रहा। दूसरा ये है कि जब फायर किया, जो 5-6 लोग मारे गए, उनकी इधर नमाज जनाजा, उधर नमाज जनाजा, इधर जलसा बन रहा है, फिर कोई गायबाना जनाजा, वो तो मुसीबत बन गई। फिर उसके बाद हमने नई टेक्निक्स जो हैं वो वर्कआउट की, और नई टेक्निक में राइफल्स का इस्तेमाल ख़त्म किया, इट वॉज लाठी। और लाठी में ये फैसला हुआ कि मारना खूब है, मौलवियों को इतना मारना है कि ये इनको नानी याद आए, और मारना टांगों पर है, और मैं हॉस्पिटल करीब है, मैं हॉस्पिटल वालों को इतला कर दी कि जनाब आएंगे मौलवी बड़े, आप बिस्तर तैयार, गवर्नमेंट की जाके हमने की। उसमें प्लानिंग ये थी, प्लानिंग नीले गुंबद की और चेयरिंग क्रॉस की प्लानिंग ये की। मलिक साहब सुन रहे हैं, मलिक खान साहब आप सुन रहे हैं कि जनरल साहब क्या कह रहे हैं? मैं बता रहा हूँ किस किस्म की तैयारियां, मैं हुकूमत को गाइडेंस दे रहा हूँ, मुझसे नुकसान दे रहे हैं, अपने 40 साल पुराने तजुर्बात जो है मैं वो शेयर कर रहे हैं इमरान खान के साथ। लेकिन मलिक साहब, नीले गुंबद की गलियों को, सारे नीले गुंबद से आवर की क्यों से डॉक्टर साहब, जरा सुन लीजिए, नीले गुंबद की और चेयरिंग क्रॉस की गलियां हमने इस तरह ऑर्गेनाइज किया कि अगर गली एक साइड से खुली मिलती है तो दूसरी तरफ बंद है, ठीक है, और अगर इस तरफ से बंद है तो दूसरी तरफ से खुली। जरा एक और मलिक अहमद खान साहब, लेकिन जो सिनेरियो जो है इतने जज्बात से बिल्डअप किया है हमारे दोस्त इमरान खान साहब ने, अगर सिनारियो ये है, अगर मौलाना फजल रहमान की प्लानिंग ये है कि मैंने फसाद करना है, मुझे जख्मी चाहिए, मुझे लाशें चाहिए, तो फिर क्या पीएमएलएन इसका हिस्सा होगी? मार के ना पिंडियां सजा दे। शहबाज शरीफ साहब जैसा कॉशियस आदमी, जिसने सारी उम्र ये सियासत नहीं की है, जिसने सारी उम्र लाशें गिराने की सियासत नहीं की है, जिसने कभी जख्मियों को नहीं उठाया, जिसकी थिंकिंग बिल्कुल डिफरेंट टाउन की है, धरना इसी वजह से हुआ था वो, शहबाज शरीफ साहब उसमें भी पता नहीं थे कि नहीं, वो आप पूछ ले। चले बताए ना, मलिक अहमद खान साहब, वो भी शहबाज शरीफ साहब ने करवाया था या और लोग खेल गए थे वहां पे? अच्छा देखिए डॉक्टर साहब, मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग, मलिक साहब मुझे अभी जो जनरल साहब बात कह रहे थे, तो अब मेरी आवाज आप तक आ रही है सर? आप मुझे सुन पा रहे हैं? बड़ी खुल के सर, क्यों फिक्र? बड़ी आ रही जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल हजूर, सारा पाकिस्तान सुन रहा है कुछ, मलिक साहब सारा पाकिस्तान आपको सुन रहा है। देखिए डॉक्टर साहब, बात ये, इमरान खान साहब भी सुन रहे हैं सर। देखिए बात ये है कि, जो पहले इमरान कह रहे थे और उसके बाद जो भी जनरल साहब ने कहा, बुनियादी तौर पे जो इमरान कह रहे थे, मुझे इस चीज़ से इत्तफाक है कि अगर हुकूमत रास्ता रोकेगी, पुरमन एहतजाज का रास्ता रोकेगी और ऐसी कोशिश करेगी कि एक मेरा राइट टू प्रोटेस्ट मुझसे छीने,
تو اس کے نتیجے میں حکومت کے پاس یہی آپشن ہوگی کہ حکومت پہلے وائلنس پہ اترے گی. جیسے جن صاحب نے خود اس کو انڈورس کیا کہ اگر کہ کوئی بھی اسٹریٹجی ایسی بنائی جاتی ہے تو اس میں وائلنس, چاہے وہ رائفل کے ساتھ ہو یا لاٹھی کے ساتھ ہو, وائلنس اس کا ایک امپورٹنٹ کمپوننٹ ہوتا ہے. اگر گورنمنٹ وائلنٹ ہو جاتی ہے اور وائلنس کے ساتھ میرے رائٹ ٹو پروٹیسٹ کو روکتی ہے اس سے, تو اس کے نتائج کبھی بھی اچھے نہیں نکلیں گے. تو ہماری اس سلسلے میں مسلم لیگ نون کی جو مشاورت ہوتی رہی ہے اس میں واضح طور پہ یہ پوزیشن ہماری بڑی کلیئر ہے کہ ہم کسی قسم کا بھی کسی فریق کے وائلنس کو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں کہ حکومت اس انداز میں روکے کہ میرے رائٹ ٹو پروٹیسٹ کو مجھ سے چھینے, اور جو بھی لوگ مظاہرہ کرنے آ رہے ہیں ان کے متعلق بھی پی ایم ایل این کا یہ ریزولو ہے کہ کسی صورت کوئی وائلنس نہیں ہوگا. ہم اس کو ایک, دیکھیں میں نے آپ سے, نہیں میری بات لے کے میں نے 2014 میں حکومت ماڈل ٹاؤن میں لوگوں کے گھر چلی گئی تھی, وہ تو ابھی مظاہرہ کر ہی نہیں رہے تھے سڑک پہ. نہیں ڈاکٹر صاحب, وہ کیا تھا سر, اس کو کیسے ایکسپلین کرتے ہیں؟ آپ نے پولیس بھیج دی ماڈل ٹاؤن کے مدرسے میں, وہ تو آپ نے ان کے گھروں میں بھیج دی سر پولیس. اچھا دیکھیں, مجھے دیکھیں, اس میں میری ایک بڑی سٹیٹڈ پوزیشن ہے اور میں اپنے آرگومنٹ کی فورس لوز تب کرتا ہوں ایون ایز دا اسپوکس پرسن ٹو دا گورنمنٹ آف پنجاب کہ نو بڈی ہیڈ دا آڈیسٹی ٹو سے دیٹ بٹ آئی سیڈ اٹ. دیکھیں میں تو ایک تھنکنگ مائنڈ ہوں سر, میں نے وہ رپورٹس پڑھیں, وہ پوسٹ مارٹم رپورٹس پڑھیں, پیٹ کے لوگوں کے سامنے رکھیں, ان کے جتنے زوما سے ہماری بات ہوئی ان کے سامنے رکھیں, اور ہم نے کہا کہ یہ جتنی بلٹ انجریز ہیں ساری ورٹیکل ہیں, کوئی پولیس مین چھت پہ نہیں کھڑا تھا, کیسے یہ بلٹ انجریز ہیں. پھر ہم نے کہا کہ یہ جو موب کے ساتھ ایک پولیس کا انکاؤنٹر سٹارٹ ہوا, خود پولیس فورس بھی ہیومن بینگز پر مشتمل تھی. نہیں دیکھیں, نہیں سن لیں ڈاکٹر صاحب, اس کا دیکھیں, یہ اس پر اگر آپ کوئی پروگرام رکھیں گے تو میں آپ کے ساتھ ریکارڈ کے ساتھ بیٹھ کے آپ کے ساتھ بات کر لوں گا. دس از دا ریزن کہ آج تک اس کیس کے ٹرائل کو پیٹ نے چلایا نہیں ہے. دس از دا ریزن کہ ڈاکٹر طاہر القادری خود اس مقدمے کے اب مدعی نہیں رہ گئے, کہیں باہر جا کر بیٹھ گئے. دس از دا ریزن کہ ان کو سیاسی بنیاد پر استعمال کرنے کے بعد یوز کر کے ان لوگوں کو پیچھے پھینک دیا گیا. ہم کہتے رہے کہ اگر موب کی اور پولیس کی, گورنمنٹ کسی کی بھی ہو, گورنمنٹ میری ہو, گورنمنٹ آپ کی ہو, گورنمنٹ سائیوال انسیڈنٹ میں پی ٹی آئی کی ہو, گورنمنٹ کسی کی بھی ہو, پولیس کی جب ایک پوزیشن آ جاتی ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی, تو اس پوزیشن میں ملک صاحب وہ ٹھیک ہے, ملک صاحب آپ کا پورا آپ کا پروگرام اور طرف چلا جائے گا. آپ نے جو کچھ کہا جی اس کی ججمنٹ میں لوگوں پہ چھوڑ دیتا ہوں, میں ججمنٹ لوگوں پہ چھوڑ دیتا ہوں. میں صرف آپ نے جو چیز سمجھائی ہے وہ تو میں آگے لے کے چلوں اعظم سوادی صاحب کے ساتھ. بنیادی طور پہ ملک احمد خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت راستہ روکے گی, اگر حکومت راستہ نہ روکے, مجھے جن کی بات سے سمجھ آیا ہے, تو مولانا فضل الرحمان اور پی ایم ایل این کے لوگ آرام سے آئیں گے ہنسی خوشی اور اپنا ایک پھر کے اسلام آباد سے واپس چلے جائیں گے. حکومت ان کا راستہ نہ روکے, وہ بور ہو جائیں گے. آپ ان کو اگر چھیڑیں گے, مار پیٹ کریں گے تو وہ کچھ کریں گے, ورنہ وہ کچھ نہیں کریں گے, ورنہ گھر چلے جائیں گے. ان کو ویسے مزہ بھی کیا آئے گا, میں سوچ رہا ہوں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, میں میرے چہرے کی مسکراہٹ اور اعتماد آپ دیکھ لیں, مجھ سے زیادہ جو ہے میرا خیال ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو کوئی جانتا نہیں ہے. اچھا ماڈل ٹاؤن کی غلطی ہم نہیں کریں گے, یہ میں آپ کو پوری گارنٹی سے کہتا ہوں کہ ماڈل ٹاؤن کی ہم غلطی جو ہے قطن بھی نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں ہم نے کی ہے, وہ کہتے ہیں ورٹیکل شاٹ سے پولیس کو دی گئی. آپ ذرا گزارش تو آپ میری گزارش سنیں نا, ہم ان کے لیے ہم کہہ رہے ہیں اعتماد سے کہہ رہے ہیں کہ آئیں, انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس پھولوں کے ہار ہوں گے, پھولوں کی پتیاں ہوں گی, ہم ان پہ نچھاور کریں گے. سو جنرل صاحب کی اسٹریٹجی نہیں ہے لاٹھی مارنے والی. نہیں میں یہ پوچھ رہا ہوں, میں نے یہ کہا تھا کہ اگر وائلنس وہ کریں گے کس مقصد کے لیے, تو کبھی نہیں کرے گی. کس مقصد کے لیے کرے گی؟ کیا جنرل صاحب کہتے ہیں لاٹھیاں, آپ کہتے ہیں پھول. سر میں کہہ رہا ہوں کہ کیا نواز شریف صاحب کو ان کے آنے سے کوئی ریلیف مل سکتا ہے؟ کیا آصف زرداری کو مل سکتا ہے؟ کیا احتساب کر, یہی چیز ہے نا. اور ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی بیرونی قوت بھی ہو, کیونکہ جس شان باندھ سے جو ہے ڈنڈوں کے ساتھ مسلح ہو کے آ رہے ہیں, اور پھر جس طریقے سے آج شیخ رشید صاحب نے کہا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا اور عمران خان کا, پرائم منسٹر عمران خان کا سب سے زیادہ محبت والا جو ہے وہ ہمارے ان مدرسے کے بچے ہیں جو سچک کے جو ہے زندگی گزار رہے ہیں. ان کو اگر ہم نے مین سٹریم کے اندر لے کے آنا ہے, ان کی زندگی کو سنوارنا ہے, ان کو ہم نے ڈاکٹر بنانا ہے, ان کو ہم نے فلاسفر بنانا ہے,
उनको हमने तालीम देनी है, उनके सर ब्रेक ले लूं मैं, और अगर ये माशरे की कोई माशी या माशरती बुराई है, इस बुराई के लिए हम तैयार हैं। सर ब्रेक ले लूं, सर कहते हैं कि हम मॉडल टाउन वाली गलती नहीं करेंगे। मैं